सेक्रेटरी जनरल UN सिंतास माहिदे की बहाली के लिए फ़ाल किरदार अदा करें। बिलावल भुट्टो की वफ़द के हमरा एंटोनियो गुटेरेस से मुलाकात पर गुफ्तगू। बिलावल भुट्टो का UN सेक्रेटरी जनरल से अमन के लिए फ़ाल किरदार अदा करने का मुतालबा। बिलावल भुट्टो ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को वज़ीर आज़म का ख़त पेश किया। भारतीय इश्तियाल अंगेज़ी पर बातचीत की। पाकिस्तानी वफ़द की अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल असम्बली के सदर फिलमन यांग से भी मुलाकात। साबिक़ वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा है कि भारतीय वज़ीर आज़म एक शिकस्त ख़ोर्दा इंसान हैं। भारत को पाकिस्तान पर हमले का शौक़ है तो हम भी पूरी तरह तैयार हैं। भारत सिंतास माहिदे की खिलाफ वर्जी कर रहा है। न्यूयॉर्क में सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा, पाकिस्तान का पानी रोक दिया जाए तो हम खामोश कैसे बैठें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि भारत को पहले भी मज़ा चखाया था, अगली बार जारहत की तो उसे फिर सबक सिखाएंगे। पेशावर में जिरगे से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा, पानी के ज़खायर में इजाफे समेत अब हमें पाकिस्तान की खुशहाली के लिए बड़े और कड़े फैसले करने होंगे। कौमी इक़्तिसादी कौंसिल का इजलास आज तलब कर लिया गया। इजलास में आइंदा माली साल के कौमी तरक्याती बजट की मंजूरी दी जाएगी। कराची के इलाके गुलशन इकबाल के एरिया मार्केट में जूतों की दुकान में आग लग गई। फायर ब्रिगेड हुक्काम के मुताबिक 3 फायर टेंडर आग बुझाने में मसरूफ हैं। कायदाबाद, शाह लतीफ़ और भैंस कॉलोनी समेत कराची के मुख्तलिफ इलाकों में एक बार फिर ज़लज़ला। शिद्दत 3.1 और गहराई 80 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई। ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक ज़लज़ले का मरकज़ मलीर से 10 किलोमीटर दूर मशरक़ में था। ट्रंप इंतज़ामिया ईरान को कम सतह पर यूरेनियम अफज़ूदा करने की इजाज़त देने पर गौर कर रही है। अमरीकी अखबार के मुताबिक ट्रंप इंतज़ामिया एक और मंसूबे पर दीगर ममालिक के साथ मिलकर भी काम कर रही है। दीगर ममालिक के साथ मंसूबे पर काम करने का मकसद ईरान को जौहरी हथियार बनाने से रोकना है। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा, जौहरी प्रोग्राम ख़त्म करने के लिए अमरीकी दबाव में नहीं झुकेंगे। कोई भी आज़ाद इंसान जुल्म और नाइंसाफ़ी के आगे नहीं झुकेगा। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के 10 मुंतख़ब अरकान का गज़ा से मुताल्लिक़ करारदाद पर वोटिंग का मुतालबा। करारदाद में फ़ौरी गैर मशरूत और मुस्तकिल जंगबंदी का मुतालबा। हमास की हिरासत में तमाम यरग़मालियों की फ़ौरी और गैर मशरूत रिहाई का भी मुतालबा। करारदाद में गज़ा में इमदाद पर आयद पाबंदियों के ख़ात्मे और इमदाद की महफूज तक़सीम पर जोर। करारदाद पर वोटिंग आज मुतवक्किल। गज़ा में इमदाद के लिए जमा फ़लस्तीनियों पर इस्राएली फ़ौज की वहशियाना बम फायरिंग। पनाह गुज़ीन कैंपों पर बमबारी। मज़ीद 58 फ़लस्तीनी शहीद। 3 रोज़ में इमदाद के मुंतज़िर शहीद फ़लस्तीनियों की तादाद 100 से ज़ायद हो गई। शाम से इसराइल पर मिसाइल हमला। इसराइल का जनूबी शाम में अहदाफ को निशाना बनाने का दावा। यूक्रेन की जानिब से मुसलसल ड्रोन हमलों के बाद रूस ने मदार में 100 से ज़ायद सैटेलाइट तैनात करने का फ़ैसला कर लिया। सरबराह रूस कॉस्मोस दिमित्री बेकानोव का कहना है कि मदार में 102 स्पेस क्राफ्ट नस्ब किए जाएंगे ताकि आइंदा ड्रोन हमलों से निपटा जा सके। इलॉन मस्क की अमरीकी सदर के टैक्स में कटौती और अखराजात बिल पर तनकीद। कहा, कटौती और अखराजात का बिल अमरीकी सदर का घिनौना और मकरूह फेल है। ट्रंप के कटौती और अखराजात बिल को मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकता। जिन्होंने इस बिल के हक में वोट दिया उन्हें शर्म आनी चाहिए। मुल्क भर की मवेशी मंडियों में जानवरों की खरीदारी। कुर्बानी के जानवरों की बढ़ती हुई कीमतें सुनकर शहरी परेशान। ईद कुर्बान पर आप कौन सा जानवर लाए हैं और उसका ख्याल कैसे रख रहे हैं, या कौन सा जानवर लाने की तैयारी है? कुर्बानी के जानवर के साथ अपनी 10 सेकंड्स की वीडियो जियो न्यूज़ के साथ शेयर करें। जियो न्यूज़ आपकी ईद उल अज़हा की तैयारियां सबको दिखाएगा। हमारा नंबर आपकी स्क्रीन पर। कराची में ईद उल अज़हा पर जानवरों की बाक़ियात सड़कों पर फेंकने पर पाबंदी आयद। कमिश्नर ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पाबंदी की खिलाफ वर्जी पर मुकदमा दर्ज किया जाएगा।
میرپور خاص میں آج سے مینگو فیسٹیول کا آغاز ہوگا۔ 2 روزہ فیسٹیول میں 200 سے زائد اقسام کے آم رکھے جائیں گے۔ مینگو فیسٹیول کے انعقاد کے موقع پر میرپور خاص میں کاشتکاروں کا دھرنا بھی جاری۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ پانی کی تقسیم میں بد انتظامی اور کرپشن سے نقصان ہو رہا ہے۔ ایران کے سرحدی شہر سرباز میں 2 پاکستانیوں کو قتل کر دیا گیا۔ اہل خانہ کے مطابق مقتول پاکستانیوں کا تعلق احمد پور شرقیہ اور کراچی سے ہے۔ دونوں پاکستانی ایران میں باربر کی دکان پر کام کرتے تھے۔ مقتول مجاہد کے بھائی نے کہا مجاہد ایران میں مزدوری کرتا تھا۔ ملزمان نے بھائی کو اغوا کر کے تاوان طلب کیا تھا۔ حکومت سے اپیل ہے کہ بھائی کی لاش لانے کا انتظام کیا جائے۔ جاں بحق ہونے والے دوسرے مزدور محمد فہیم کا تعلق کراچی سے ہے۔ 2 ماہ قبل بھی ضلع بہاول نگر کے 8 مزدوروں کو ایران میں قتل کر دیا گیا تھا۔ اسلام آباد میں ٹک ٹاکر ثنا یوسف کا قاتل گرفتار، اعتراف جرم کر لیا۔ آئی جی اسلام آباد کے مطابق ثنا یوسف کے قتل کے ملزم کو 12 گھنٹوں میں فیصل آباد سے گرفتار کیا گیا۔ ملزم قتل کے ثبوت مٹانے کے لیے ثنا یوسف کا موبائل فون بھی ساتھ لے گیا تھا۔ ملزم بار بار مقتولہ سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتا رہا۔ قتل کا محرک ثنا یوسف کی جانب سے ملزم کو مسلسل مسترد کیا جانا تھا۔ ثنا یوسف نے والد یوسف حسن نے کہا کہ ان کی کسی کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں۔ حکومت سے اپیل ہے کہ بیٹی کو انصاف فراہم کیا جائے۔ NHA کا موٹر ویز پر نان ایم ٹیگ اور کم بیلنس گاڑیوں پر ٹول ٹیکس میں اضافے کا فیصلہ۔ نان ایم ٹیگ اور کم بیلنس والی گاڑیوں پر 50% اضافی ٹول چارجز لاگو ہوں گے۔ اطلاق 15 جون سے ہوگا۔ موٹر ویز پر نان ایم ٹیگ اور کم بیلنس کمرشل گاڑیوں کے لیے بھی ٹول ٹیکس میں اضافہ۔ نیشنل ہائی ویز اتھارٹی کا کہنا ہے کہ ٹول ٹیکس میں اضافہ ایم ٹیگ کے استعمال کو فروغ دینے کے لیے کیا گیا۔ اسلام آباد میں مسافر بسوں کے کرایے میں اضافہ واپس لینے کا فیصلہ۔ نوٹیفیکیشن آج جاری ہونے کا امکان۔ CDA نے 1 جون سے بسوں کا کرایہ 50 سے بڑھا کر 100 روپے کر دیا تھا۔ کھاد قیمتوں کے گٹھ جوڑ میں ایڈوائزری کونسل اور 6 فرٹیلائزر کمپنیاں ملوث پائی گئیں۔ گٹھ جوڑ پر فرٹیلائزر کمپنیز پر 37 کروڑ 50 لاکھ روپے جرمانہ عائد۔ مسابقتی کمیشن کے مطابق فرٹیلائزر کمپنیز نے آگاہی مہم کی آڑ میں قیمتیں طے کی۔ قیمتوں کا اعلان ایڈوائزری نہیں، کاروباری فیصلہ تھا۔ 6 کمپنیز پر 5 کروڑ فی کمپنی اور تنظیم پر 7 کروڑ روپے کا جرمانہ عائد۔ CPNE نے 2024-25 کی پاکستان میڈیا فریڈم رپورٹ جاری کر دی۔ رپورٹ کے مطابق 3 مئی 2024 سے 3 مئی 2025 کے دوران 7 صحافی جان کی بازی ہار گئے۔ شمالی وزیرستان، نوشہرہ، خیرپور اور خضدار سمیت کئی علاقوں میں صحافی قتل ہوئے۔ 2024 میں 7 صحافی قتل ہوئے۔ قاتلوں کو سزا نہیں ملی۔ صحافیوں پر اغوا، تشدد اور مقدمات کے 104 واقعات رپورٹ ہوئے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ پیکا ایکٹ 2025 اور ہتک عزت قانون 2024 آزادی اظہار پر حملہ ہے۔ پنجاب اور وفاقی حکومت نے میڈیا قوانین پر سٹیک ہولڈر سے مشاورت نہیں کی۔ CPNE نے مشاورتی قوانین کی واپسی اور مشاورت کا مطالبہ کر دیا۔ CPNE کا میڈیا، سول سوسائٹی اور ہیومن رائٹس تنظیموں سے مل کر جدوجہد جاری رکھنے کا عزم۔ CPNE کے صدر کاظم خان نے تقریب سے خطاب میں کہا وہ اس رپورٹ کو شہید صحافیوں کے نام کرتے ہیں۔ صحافی رہنما ارشد انصاری نے کہا آج تک کسی صحافی کا کوئی قاتل نہیں پکڑا گیا۔ صحافی رہنما رانا عظیم نے کہا آج سے ہی تحریک کا آغاز ہونا چاہیے۔ اور مناسک حج کا آغاز، دنیا بھر سے آئے لاکھوں عازمین حج آج ظہر سے پہلے منا پہنچیں گے۔ عازمین حج جمعرات کی صبح تک منا میں ہی قیام کریں گے اور عبادات میں مصروف رہیں گے۔ حج کے رکن اعظم وقوف عرفہ کی ادائیگی کے لیے عازمین حج جمعرات کی صبح میدان عرفات میں جمع ہوں گے۔ جمعرات کو غروب آفتاب کے بعد عازمین حج مزدلفہ روانہ ہوں گے اور رات مزدلفہ میں کھلے آسمان تلے گزاریں گے۔